अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू ब्रास टैक्स। आई एम योर होस्ट मरियम चौधरी और हमारे साथ हमारे डिफेंस एंड सिक्योरिटी एनालिस्ट जैद हामिद साहब इन गुड हेल्थ आई होप। पिछले एपिसोड के अंदर हमने सॉल्यूशंस डिस्कस करना शुरू की थी, खास करके वो सॉल्यूशंस जो कि इकोनॉमिक टेररिज्म की सीरीज के कंटिन्यूएशन में हमें वो सॉल्यूशंस प्रेजेंट करेंगी जो एक फर्द या एक इंडिविजुअल इंप्लीमेंट कर सकता है टू ब्रिंग पॉजिटिव चेंज इन टू सोसाइटी। आज उसी सीक्वेंस को हम जारी रखेंगे। जैद साहब, लेट्स स्टार्ट। देखिए मरियम, हम इस बात को अब सॉल्यूशंस और कंक्लूजन की तरफ जा रहे हैं। हमने कई सीरीज की इकोनॉमिक टेररिज्म के, लोग हमसे सॉल्यूशंस मांगते थे। लोगों की तवक्को ये थी कि हम सिंपल डूज एंड डोंट्स में इनको बता देंगे। हम बार बार जिस चीज पर एम्फसाइज कर रहे थे वो ये कि देखिए, माशरे में तब्दीली ऊपर से नीचे नहीं आएगी, ये नीचे से ऊपर उठेगी। जो अहकामात हमारे इस्लामिक इकोनॉमिक मॉडल के अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बताए हुए हैं, जब एक फर्द अपनी ज़ात में उनको इम्प्लीमेंट करना शुरू करेगा, और एक शख्स बहुत ताकतवर वजूद होता है, यानी हर फर्द होता है मिल्लत के मुक़द्दर का सितारा, एक बहुत बड़ी तब्दीली लाई जा सकती है अगर एक शख्स यह फैसला कर ले कि मैं उन सारे स्टेप्स को पूरा करूंगा कि जिनका मुझे शरीयत में या हमारे इस्लामिक इकोनॉमिक मॉडल में हुक्म दिया गया है। हमें अर्जेंसी है, हम खुद जल्दी में हैं कि हम चाहते हैं कि ये बातें जल्द से जल्द सबके सामने पेश कर दें, क्योंकि इस वक्त जो हालात मुल्क में पैदा किए जा रहे हैं, अब हमारे देखने वाले अच्छी तरह समझते हैं कि ये ऑर्केस्ट्रेटेड हैं। ये झूठी महंगाई है, फॉल्स इन्फ्लेशन है, डिवैल्यूएशन पाकिस्तानी करेंसी की जो की जा रही है, सब ऑर्केस्ट्रेटेड है। पाकिस्तान में जो खुराक का, बल्कि पूरी दुनिया में जो खुराक का कहत बर्पा किया जा रहा है, ये ऑर्केस्ट्रेटेड है, डिलिबरेट है, जान के किया जा रहा है। दुनिया की आबादी कम करने के लिए इसको जंगों और कहत में इन्होंने मुब्तला करना है। ये सारा निज़ाम हमारी आंखों के सामने है। वर्ल्ड बैंक और IMF की सारी पॉलिसीज इस वक्त हमारी हुकूमत इंप्लीमेंट कर रही है, और जो कुछ हो रहा है वो इतना शर्मनाक है कि उसके लिए, उसको बयान करने के लिए अल्फाज नहीं होते। लेकिन हम मायूस नहीं हैं, अल्लाह के फजल से रिस्पॉन्सेज हैं हमारे पास, लेकिन ये रिस्पॉन्स पूरे माशरे को, पूरी कौम को, और कम अज कम उन तमाम मुसलमानों को अपने वजूद में इंप्लीमेंट करने हैं कि जो दर्द रखते हैं, जो दिल रखते हैं। ये वक्त अब उस स्टेटस को मेंटेन करने का नहीं है जिस पर हम पिछले कई बरस 60 साल गुजारते चले आए हैं पाकिस्तान बनने के बाद। अपनी जिंदगियों को तब्दील करना पड़ेगा। हमने पिछले प्रोग्राम में एक इनकलाबी सोल्यूशन दिया था ज़कात के हवाले से। हमने ये बात की थी कि ज़कात रियल वेल्थ में निकाली जाए, असल दौलत में निकाली जाए, चाहे आप गंदुम दें, गल्ला दें, आटा दें, चावल दें, या सोने और चांदी के सिक्कों में दें, ताकि जो इन्फ्लेशन या डेप्रिसिएशन की वजह से फर्क पड़ता है कीमत खरीद में, आप जब ज़कात देते हैं किसी को, नकद जाके वो खरीदेगा किसी को, न्यूट्रलाइज हो जाए, वो सारी चीजों को कॉम्पनसेट करने का सोल्यूशन ये है कि आप असल जर में, असल दौलत में, जो कि दीन का असल मफहूम है, दीन ने ज़कात रखी असल दौलत पर है, असल दौलत की रसीदों पर से ज़कात तकसीम करने से उसके वो असरात बरकत नहीं आते माशरे में। वो एक बहुत बड़ा इनकलाबी कदम है। अगर माशरे में 1-2 लाख अफराद भी ज़कात अपनी निकालना शुरू कर दें सोने और चांदी में, या असल जर में, असल जर से मुराद जैसे हमने कहा गंदम में, गल्ले में, खाने में, अनाज में, तो बहुत बड़ा फर्क पड़ जाएगा। दूसरी बात, हमारी बुनियादी तौर पर इस सारी गुफ्तगू के मुखातिब वो मुसलमान हैं कि जिनको अल्लाह ने दिया है, जो दुनिया में दौलतमंद हैं, जो मालदार हैं, जो तकसीम कर सकते हैं। वो मुसलमान जो भूखा प्यासा बैठा है, जिसके पास अपनी 2 वक्त की रोटी खाने के लिए नहीं है, हम उससे तवक्को नहीं करते कि वो सदकात, खैरात और ज़कात निकालेगा, वो तो मोहताज है, मिस्कीन है। तो ये एड्रेस, हमारी गुफ्तगू, हमारी बात प्राइमरीली उन मुसलमानों और पाकिस्तानियों की तरफ है कि जिनको अल्लाह ने इस दुनिया का माल इतना दिया है कि जिनके पास इख्तियार है, इजाजत है, अथॉरिटी है कि वो उसको खर्च कर सके। देखिए, सिर्फ 2 इंसानों पर रश करने का हुक्म हमें दीन में दिया गया, यानी आप उन पर रश कर सकते हैं। एक वो कि जिसको अल्लाह ने कुरान और दीन का इल्म सिखाया और वो उसको तकसीम करता हो, और दूसरा वो जिसको अल्लाह ने दुनिया की बेइंतहा दौलत दी हो और वो उस दौलत को अल्लाह की राह में तकसीम करता हो। वरना दुनिया की किसी और चीज पर इंसान को रश करने की ना इजाजत है, ना ये इस काबिल है कि उस पर रश किया जाए। लेकिन मालदार होना बहुत बड़ी बात है, अच्छी बात है। सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का रोल भी माशरे में लोगों को करना पड़ता है, क्योंकि उस माशरे में अगर सैयदना उस्मान गनी का वजूद ना होता तो इस्लामी माशरा कभी भी डेवलप ना हो सकता, कभी मुसलमान एक ऑर्गेनाइज कम्युनिटी के तौर पर पैदा नहीं हो सकते थे। तो नेक अमीर लोगों का होना रहमत होती है माशरे में, ऐसे लोगों का कि जिनको अल्लाह ने बेइंतहा दौलत दी हो और वो उस दौलत को उसी तरह बेइंतहा दरिया की तरह बहाएं
مسلمان معاشرے کی فلاح و بہبود کے لیے. تو ہمارا اس وقت پرائمری ایڈریس جو ہے، جو ساری باتیں ہم آگے کریں گے، اس میں زیادہ فوکس ہمارا ماشاءاللہ ان ارب پتی کروڑ پتی مسلمانوں پاکستانیوں کی طرف ہے. اور پاکستانی ماشاءاللہ غریب لوگ نہیں ہیں، یہاں ڈالرز میں ارب پتی مسلمان ہیں، پاکستانی ہیں. اور وہ اگر تبدیلی لانا چاہیں، ایک فرد نے بھی اگر ہماری بات سن لی اور سمجھ لی، ملک میں انشاءاللہ ایک غیر معمولی تبدیلی برپا ہو سکتی ہے، اور ہمیں کرنی ہے. اب جس ایسپیکٹ کی طرف ہم آئیں گے، اگین ہمارے دین کی بالکل بنیاد ہے، جس کا ہم نے سورہ ماؤن میں جس کا پچھلی دفعہ ذکر کیا تھا کہ طعام المسکین، مسکین کو کھانا کھلانا. دیکھیے ہمارے دین میں بار بار یہ ایمفسائز کیا گیا ہے کہ تم سے اگر کوئی غلطی اور کوتاہی ہو جاتی ہے تو فوراً کوئی نیکی کا اور اچھائی کا کام کر دیا کرو، کیونکہ اچھائیاں پھر برائیوں کو رد کر دیتی ہیں، ان کو صاف کر دیتی ہیں. اور جس اچھائی کی طرف ہمیں بار بار ترغیب دلائی جاتی ہے وہ یہ کہ مسکینوں کو کھانا کھلاؤ. اپنی قسم توڑ دی ہے تب مسکینوں کو کھانا کھلاؤ، روزہ توڑ دیا ہے تو مسکینوں کو کھانا کھلاؤ. طعام المسکین ہمارے معاشرے کا، ہمارے اسلامی تہذیب کا اتنا بڑا ایک جز ہے کہ جس کو درگزر کرنے کے نتیجے میں معاشرے کے اندر بھوکے اور مساکین لوگ آج موجود ہیں. ایسے لوگ موجود ہیں کہ جہاں ایک طرف تو لاکھ روپے مہینے کا صرف ڈائننگ ٹیبل کا، کچن کا خرچہ آ رہا ہے جن گھروں میں، اور دوسری طرف بچے اور لوگ خودکشی کر رہے ہیں اس وجہ سے کہ ان کے پاس کھانے کے لیے نہیں ہے. یہ صرف اس لیے ہے کہ یہ انسٹیٹیوشن، ہمارا ادارہ جو طعام المسکین کا تھا، یہ معاشرے میں ہمارے ختم ہوتا جا رہا ہے، تقریباً ختم ہو گیا خاصی جگہوں پہ. دیکھیے ایک دو تین باتیں یاد رکھیے گا، ہم یہاں تھوڑے فلسافیکل ہوں گے. ہم آپ کو نہیں منع کرتے کہ جو رزق اللہ نے آپ کو دیا ہے اس کو خرچ نہ کریں. ضرور جائیے KFC، ضرور جائیے میکڈونلڈس، ضرور جائیے میریٹ اور وہاں پہ فیسنیٹنگ ڈنرز کیجیے. لیکن یہ دھیان رکھیے گا کہ یہ جو کچھ آپ خرچ کرتے ہیں یہ آپ کی نیڈز نہیں ہیں، آپ کی ڈیزائرز ہیں، آپ کی ضروریات نہیں ہیں، آپ کی خواہشات ہیں. ضرور خرچ کیجیے، ہم نہیں منع کر رہے، لیکن کیریکٹر پھر وہاں ہوگا، مزہ پھر وہاں پہ آئے گا کہ اگر آپ 2000 روپے کا میکڈونلڈس کھا سکتے ہیں تو پھر 2000 روپے کا راشن لے کے کسی مسکین یتیم بیوہ کے گھر پر بھی دے کے آئیے. پھر وہ 2000 روپے کا اسراف جو آپ نے کیا ہے وہ آپ کو تکلیف نہیں دے گا. ورنہ بہت سخت حساب اللہ کے یہاں بھی ہے، اور یہ ایک مسلمان کو جائز نہیں ہے کسی طرح اس کی روحانیت کے لیے، اس کے تقوی کے لیے، اس کے ایک جسٹ سوشل آرڈر کے لیے یہ بات سمجھ میں نہیں آتی. ممکن نہیں ہے کہ ایک انصاف کا، ایک عدل کا ایک نظام قائم ہو سکے کہ جہاں پہ ایک مسلمان ایک وقت میں 2000 روپے کا کھانا کھائے اور ایک خاندان پورے مہینے میں 2000 روپے کے کھانے کے لیے ترس رہا ہو. ضرور خرچ کیجئے جیسے ہم نے بات کی، ہم بالکل منع نہیں کرتے، لیکن جب کبھی ایک پیٹرن بنا لیں کہ جب کبھی آپ کو اپنی ڈیزائرز پوری کرنے کا دل چاہے تو ضرور ڈیزائرز پوری کیجئے، لیکن پھر اتنے ہی اماؤنٹ کا رزق لے کے، کھانا لے کے کسی بیوہ، کسی یتیم، کسی مسکین کے گھر پہ بھی دے آئیے یا صدقہ کر دیجئے اس کو اللہ کی راہ میں. جب آپ اپنی ان خواہشات کو پوری کرنے پر کسی یتیم اور کسی بیوہ کو بھی شریک کر لیں گے تو آپ کے رزق میں بھی برکت آنا شروع ہو جائے گی، آپ کے اندر بھی اویئرنیس آنی شروع ہو جائے گی. آپ غافل نہیں ہوں گے، آپ دنیا میں ڈوبیں گے نہیں، آپ تباہ برباد نہیں ہو جائیں گے، آپ کی خیرہ نہیں ہوں گی، چکا چوند نہیں ہوں گی اس دولت سے جو اللہ نے آپ کو دی ہے. وہ احسن کما احسن اللہ علیہ کی بات جو اچھائی کرو جیسے اللہ نے تمہارے ساتھ اچھائی کی ہے. دیکھیے کسی کو کھانا کھلانے کے 3 لیولز ہو سکتے ہیں، اور یہ سارے واقعات ہماری تاریخ میں ہیں اگر آپ اٹھا کے دیکھیے. ایک یہ ہے کہ اللہ نے آپ کو دیا ہے، آپ ماشاءاللہ خود بھی خوب کھائیے اور خود بھی تقسیم کیجیے. دوسرا لیول یہ ہے کہ آپ کے پاس رزق ہو، آپ ایک پلیٹ کھانا ہو، آدھی پلیٹ آپ کھائیے اور آدھا اپنے بھائی کو دے دیجیے. اور تیسرا درجہ یہ ہے کہ جب آپ کے پاس ایک ہی پلیٹ ہو اور کوئی بھوکا ہے اور آپ اس کو دے دیں اور خود فاقہ کر لیں. Jija sir, that's very thought-provoking, the suggestions that you've been making in the previous program and today. اس پہ ہم جاری رکھیں گے ڈسکشن لیکن after a short break.